हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सब लोग? लेके आ गए खबरदार का एक और नया सेगमेंट। तो भाई करते हैं स्टार्ट। वेलकम बैक जी। खबर है कि खवातीन को ट्रेन की ड्राइविंग सिखाने वाला ड्राइवर सोशल मीडिया पर लोगों की तवज्जो का मरकज बन गया। तरह से मार का मारा है मौसूफ ने। आपने वो क्लिप देखा है, बड़ा वायरल हुआ है। उनको ट्रेनिंग दे रहा है जैसे ट्रेन भी बाप की है और ट्रैक भी बाप का है, और बड़ा उन्हें बता रहा है कि आज तुम्हारा नेक्स्ट लेसन उसको मिलेगा, अब तुम क्लच बदलो, अब तुम गियर चेंज करो, अब तुम देखो। मैं समझता हूँ ओनली इन पाकिस्तान रेलवे जैसी संजीदा चीज के साथ इस कदर माहौल पाकिस्तान में ही हो सकता। शेख रशीद की होते हुए एक शेख रशीद पर ही मौकूफ नहीं, जो भी आया है यही सारा कुछ होता चला आया हमारे साथ। ये एक बहुत शानदार महकमा बन सकता था, लेकिन कोई बदनसीबी की फिजा है, बदनसीबी के बादल हैं जो इसके ऊपर छाए हुए हैं, जस्ट लाइक PIA। वो मैंने कल परसों एक टेम्पलेट देखा कि आज से कोई तकरीबन 40-50 साल पहले दो छोटे छोटे बच्चे वो इत्तेहाद और मतलब तायरान अल खलीज कहा करते थे, गल्फ एयरवेज कहा करते थे, और एमिरेट्स, उन्हें लेकर एक बुजुर्ग PIA टाइप एक जायंट वो चल रहा है, निंजा टर्टल, और साथ छोटी छोटी निंजियां जो है ना वो चल रही हैं। और कुछ सालों बाद वो जायंट्स बने हुए हैं और हमारा निंजी बना हुआ है, वो साथ साथ चल रहा है उनके सहारे पे। तो इसी तरह रेलवे भी किसी जमाने में बहुत शानदार होता था, पूरा कल्चर था रेलवे, पूरा कल्चर था, इसमें कोई शक नहीं कि एक माशरा रेलवे ने तश्कील दिया अमेरिका से लेकर यहाँ तक, और ये रेलवे उसका हिस्सा था। आज जिल्लत है, ख्वारी है, नादारी है, रेलवे का जिक्र जहाँ पे है वहाँ पर लोग उसे सीरियसली नहीं लेते, और इस तरह की चीज़ें, ये जैसा क्लिप वायरल हुआ है, कि उसको और तकवीयत बख्शते हैं कि रेलवे के साथ यही होना चाहिए जो हो रहा है। ऐसी गल नहीं जनाब, ਅਸੀਂ ਅਫਸਰ ਬੈਠੇ ਆ ਨਾ, ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦੀ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜੀ अच्छा ਇਹ ਔਰਤਾਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਬਾਈ ਜੀ, ਸਿੱਧੀ ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਅਗਰ ਬੱਚੀਆਂ ट्रेन चलाना सीख जान को बड़ी गल है। तो बड़ा ये PCAP वगैरह ले रखी है, तो बड़ा सादा साहब जैसे घर से सोया उठ के आया था और ट्रेन चलानी शुरू कर दी उसने। और मेरा ख्याल है ये यूनिफॉर्म नहीं होती इंजन ड्राइवर की, सर वैसे यूनिफॉर्म होती है, अक्सर पहनते नहीं है। बहरहाल ये इंजन का नहीं डेवो का ड्राइवर ज्यादा लगा। आपको जुगता नहीं करनी है, पहले मेरी गल सुननी है। असल गल है कि बाई जी पूरी दुनिया च औरतां कित्थे पहुंच गई ने, ट्राले नहीं चलानी गोरियां। नहीं, इंजन ड्राइवर भी इंडिया में इंजन ड्राइवर है एक खातून। मैं यही चाहता कि साडियां औरतां पीछे ना रहन। उसे मैंने दसो कैसी गड्डी चलाई इन्होंने। मैं तो डरता ही रहा हूं, मैं समझा शायद कोई डिजास्टर होने वाला है, आगे कोई ब्रिज आएगी कैसेंड्रा क्रॉसिंग टाइप, और ये कोई ऐसी चीज है, लेकिन बाद में मैंने देखा कि ये उससे भी ज्यादा जिल्लत में इस चीज थी। इन्हें बड़ा शौक है, जिंदगी की ख्वाहिश है सी मैं ट्रेन चलावां। मेरा बड़ा शौक सी ना, मैं बड़ी होके ना पायलट बनांगी। पायलट बनने का शौक है तो जहाज चलाएं आप। तो जहाज नहीं मिले ना वीर मैनू, तो फिर मेरी भैन ने कहा तू ना ट्रेन चला ले। अच्छा, ये दोनों बहनें, हाँ जी, ये पागल बहनें तुम्हें मिली कहाँ से? अस ते कुछ नाले ब्याह ते जा रहे सा जी, साडा दिल कीता असे ना गड्डी आप चला के वेखिए। असे भाईजान नु कहा, मैं कहा भाईजान ने गड्डी चलानी है। अच्छा, उसने भाई ने मैनू कहा आ जा बाजी अगे आ जा, मैं निकलू कहा तू भी अगे आ जा। असे दोवें अगे चले गया। भाईजान ने सब दसया ए दो बटन ने सरफाई कुटने ने। हुन दसो जेडी इन्ना तेज बोल सकदी ट्रेन नहीं चला सकदी। अच्छा जी, अब अंजाम क्या होगा? जाम कोई नहीं जनाब, नौकरी तो फारग है। इससे क्या नसीहत क्या होगी? इसको उम्र कैद होनी चाहिए। इक़ामे कत्ल सरे के साथ ये एकदम कत्ल है ये, और सर कोई हादसा तो नहीं हुआ ना? और नहीं हुआ, ये उनकी खुशकिस्मती थी जो बच गए, वरना तुमने कोई कसर नहीं छोड़ी। सर मेरी गल सुनो, माफी दवा दो, गल जानदा करो। सर मुझे एक बात बताएं, पाकिस्तान में औरतों को क्यों नहीं चलाने देते ट्रेन? औरतें कायदे के मुताबिक सीखे ना, ट्रेन चलाना को आसान काम है। इस जैसे फजूल आदमी जिसे खुद नहीं चलानी आती, जिसे नॉर्म्स का एथिक्स का नहीं पता, उससे तुम ट्रेन चलाना सीख रही हो। ये पता है क्यों पैदर पे इस तरह के वाक्य हो रहे हैं? जिस दिन वो बदबख्त गुजरांवाला में ही रेलवे क्रॉसिंग पे ट्रेन रोक के नान चने लेने चला गया, और अगले से अगले बाजार, और सारी ट्रैफिक रुकी रही, उस पर कोई बड़ा एक्शन नहीं लिया गया। अगर उसको 10 साल कैद होती ना, तो ये तो खैर जिस किस्म की ये हरकत इसने की है ना, ये तो सिर्फ उनके साथ फ्रेंडशिप कल्टीवेट कर रहा था। उन औरतों को और क्या चाहिए कि मतलब ट्रेन चलाने का एक एक्सपीरियंस, आगे बैठने का सीट भी मिल गई,
تو یہ اپنے دیگر مشاغل میں پڑا رہا ہوگا بیچارہ. پر اس پاس تک میں گیا ہی نہیں. کس پاس ہے؟ آج دیگر مشاغل لڑے نے. یہ اگر ایک کام کرنا ہی ہے تھرو پراپر چینل آؤ اپنی سی وی دیو کی چلا لیندیاں جے تاکہ تانوں بھرتی کریے. یہ بھی وہی ہے. اس کے بھی دیگر مشاغل ویسے کے ویسے. ظاہر ہے یہ ہے ٹریکل ڈاؤن ایفیکٹ, اوپر سے نیچے تک. اور سر جی افسر تھوڑے ہون گے اگوں ملازمہ کا بھی یہی حال ہوئے گا. اوے بابا میں تھوڑیا نہیں گا, میں نیک آدمی ہاں. تیری صحت دسدی تو ایسا ہو نہیں سکتا. جناب میں دسنا مینوں تھوڑا جا وقت دیو. میں جناب گھروں نکلیاں تے میں کیا باؤ ٹرین تے سیالکوٹ جانا چاہیے. باؤ ٹرین اب بھی چلتی ہے؟ اب تو بند ہو گئی ہے. اس ٹرین کو باؤ ٹرین کیوں کہتے ہیں؟ باؤ جی کلرک کو, پڑھے لکھے کو, سوٹڈ بوٹڈ کو باؤ جی کہتے ہیں. ٹائم دسن والے نو آج جس نے گھڑی باندھ رکھی ہو جو ٹائم بتایا کرتا تھا. باؤ جی کی ٹائم ہوا ہے. باؤ جی کی ٹائم ہوا ہے. یعنی یہ کسے بہو کو لو پوچھو یار, بہو کو لو. سر یہ وہ دور تھا جب چھوٹے شہروں سے لوگ صبح صبح بڑے شہروں میں آتے تھے ہاں جی, اور شام کو واپس چلے جاتے تھے. اصل بات تو یہ کہ یہ کمیوٹرز کے لیے ٹرین تھی. مطلب یہ سیالکوٹ اور لاہور کے درمیان چلا کرتی تھی. گجرانوالہ کی سواریاں بھی ہوتی تھی اس پہ, وزیر آباد کی, اور ایون کالا شاہ کاکو, شاہدرہ, یہ سارے ریلوے اسٹیشن. کئی انپڑھ پینڈ ہوندے سن, انہاں گھڑیاں بنیاں ہوندی سی. انہاں نوں شوق تھا میرے کول کوئی ٹائم پوچھن کرا, بھائی کی ٹائم ہویا؟ باؤ جی کہندے موت پیندی ہے. کیا باؤ جی کی ٹائم ہے دسنا بھی چنگا لگا. ہاں باؤ جی کہو گے تو پھر بتائیں گے. سر ویسے ایک سوال ہے, ہمارے ہاں خواتین کو برا ڈرائیور کیوں سمجھا جاتا ہے؟ اچھا میں چند بہت اچھی خواتین ڈرائیورز کو جانتا ہوں. بلکہ ہماری ایک دوست ہوا کرتی تھی آج کل کینیڈا میں. ہی واز اے ریمارکیبل ڈرائیور, بہت ہی عمدہ ڈرائیور. اور میں جب بھی ان سے فون پہ کبھی بات ہوتی تو پوچھتا ہوں آپ کی ڈرائیونگ اب بھی ویسی ہے؟ اسلام آباد رہتی تھی اور مری اسلام آباد جانا اس دور میں بڑی چھوٹی سی ایک اسپائرل سڑک ہوتی تھی. شی واز کنسیڈرڈ ٹو بی دا بیسٹ ڈرائیور, یہی لے کر جایا کرتی تھی. لیکن زیادہ تر معاشرے کی تشکیل ہو رہی تھی نا اس وقت کہ خواتین کو ڈرائیونگ زیادہ مطلب ہے اس طرف راغب بھی نہیں ہوتی. بچیوں کو گاڑی دی نہیں جاتی تھی کہ اکیلی کدھر جاؤ گی. لڑکے کی تو خیر وہ تو پوچھے بغیر چابی اٹھاتا چلا جاتا ہے. پھر گاڑی چلانی نصیب زیادہ تر تب ہوتی جب شادی ہو جاتی تو شوہر یا تو سکھایا کرتے تھے. شوہر عام طور پہ خود کو بہت اچھے ڈرائیور نہیں ہوتے, تو بس اسی طرح گزارے کے ساتھ وہ ڈرائیونگ. تو لیٹرل انٹریاں جو ہوتی ہیں نا ہائی وے کے اوپر, وہ ایسی ہی ڈرائیونگ کرتی ہیں. اور یہ صرف خواتین ہی نہیں, وہ تمام لوگ جو موٹر سائیکل سے براہ راست گاڑی پہ آئیں, چاچے سے سیکھ لی, بھتیجے سے سیکھ لی, کسی ڈرائیونگ سکول نہیں گئے, کوئی کتاب نہیں پڑھی, قوانین کا پتہ نہیں ہے, وہ پھر اپنا آپ دکھاتے ہیں. اور انفارچونیٹلی اکثریت خواتین ہی کی ہوتی ہے. اور دیکھ لیجئے گا, کہا جائے گا کہ کس قدر سیکسسٹ بات کی ہے آفتاب صاحب. ارے سیکسی گل سی, سیکسسٹ بات کی, یعنی جنس ہے نا خواتین, مرد اور عورت, دو مختلف, تمہاری لینگویج میں بتا رہا ہوں, دو مختلف ڈبے ہیں. ہاں جی, اس کو سیکسسٹ کہتے ہیں کہ آپ کہ عورتوں کے بارے میں تعصب کا اظہار کرنا, یا عورتیں جب مردوں کے بارے میں کرتی ہیں تو وہ سیکسسٹ کہلاتا ہے. یہ آج کل بڑا واچ ورڈ ہے, بگ ورڈ ہے. اور جو رنگ و نسل پہ ہوتا ہے اس کو ریسسٹ کہتے ہیں. میں جناب جو ویکھیا ٹفن نہیں ہے گا, میں ویکم کھینچ دیتا ہے جناب. آج کل یہ زنجیر کھینچنے والا سلسلہ ہے. سر ہینڈل آ گیا اس کی جگہ پر. اچھا 2000 روپے جرمانہ بھی ہے اس پہ. اچھا پہلے 50 ہوتا تھا, 50 روپے, ہاں جی. اور کئی صدیوں تک وہ 50 ہی رہا ہے. ایک بار میں نے بھی آزمائشی طور پہ کھینچی تھی زنجیر, لیکن ٹرین رکی نہیں. اصل تو ڈرائیور روکن لگا ہے, کنڈکٹر نے ویک کے کہا فضول جا بندہ تو چلائی. حکیم صاحب نے بھی کھینچی ہے, یہ جدوں کھینچتے تھے پانی نکل آتا تھی. باتھ روم میں کھینچتے ہوں. اچھا اس ڈرائیور نے جو بےہودگی کی ہے وہ پتہ ہے یہ ٹریڈیشن کس کی ہے؟ ویگن ڈرائیورز کی. ویگن ڈرائیورز لڑکیوں کو عام طور پہ اپنے ساتھ آگے بٹھاتے ہیں, فرنٹ سیٹ پہ, فرنٹ سیٹ پہ, تاکہ ان کے ساتھ خوش گپیاں کر سکیں, کوئی ہیلو آئے کر سکیں, کوئی نمبرز ایکسچینج کر سکیں, کسی نہ کسی طرح ہراس کر سکیں, مولسٹ کر سکیں. ار یقین کرو میں ہراس نہیں کیتا, اے باجی نے مینوں ہراس کیتا ہے. کہ اتنا اونچا بولی میں کہ تو چلا لے. آج سنو تم بہری ہو کیا؟ نہیں صحیح سنائی دیندا ہے. پھر اتنا اونچا کیوں بولتی؟ بس کی کریے کجرا والے تے جڑین والے ہوئے. اجرا والے کے صرف اونچا بولتے ہیں. اسے پہلواناں دا شہر ہے نا, اونچا ہی بول دے رہو. نہیں ویسے پہلوان عام طور پہ اونچا بولتے ہیں. دو وجوہات ہیں, ایک تو وہ ہوتے بڑے تنومند, دوسرا عام طور پر جب ضرب کاری لگتی ہے نا تو کان کی قربانی تو لکھی پڑی بات ہے. یہ ایک بہت بڑا ہتھیار ہے یہ لگنا. یہ جو فور آرم مارتے ہیں اس کو گبی کہتے ہیں. گبی یہ اس لیے مارتے ہیں کہ مکہ مارنے کی اجازت نہیں ہوتی.
पता है असल कौन मारता था? बड़ी जानलेवा होती थी, जारा। वो तो गुफ्तगू का आगाज ही इससे करता था, पहला उसका वार यही होता। ਭਲਵਾਨ ਜਦੋਂ ਬੁੱਢਾ ਹੋ ਜਾਏ ਨਾ ਉਦੋਂ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ 'ਚ ਬੋਲਦਾ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਹਾਂ इसने कहा ऐसे काम का ऊंचा बोलता है। यार बुढ़ा भी नहीं है फिर क्यों ऊंचा बोलता है वो किसने कहा है बे मैं ये कह रहा हूँ कि पहलवान जवानी में भी इसी तरह बोलता है। ਭਲਵਾਨ ਜ਼ਬਾਨੀ 'ਚ ਥੱਕੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਸੀ ਉਧਰ ਕੋਣੇ ਵਰਜ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਡੰਡ ਲਾਇਆ 2 ਦਾ ਬੈਠਕ ਲਾਈ ਮੈਨੂੰ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਆਣ ਡਈ ਫਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਬੁੱਢੀ ਦੀ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੀ ਔਲਾਦ ਨਹੀਂ ਵੱਡੀ ਫਿਰ ਉੱਚਾ ਬੋਲਦਾ ਓਏ ਮੇਰਾ ਵੀ ਖਿਆਲ ਕਰ ਲੋ ब्रिटानिका रखा है घर से ला के वो देखें। जिन्ना मर्जी प्रेने टीका पढ़ लवे रहना इन्हें होई प्रेने टीका जो भी है ਜਦੋਂ ਜਨਾਬ ਵਜ਼ੀਰਾਬਾਦ ਪਹੁੰਚਿਆ ਤੇ ਕ੍ਰਾਸ ਪਿਆ ਤੈਨੂੰ ਕਦੋਂ ਅਬਾਸੀਨ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਆਈ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹਨੂੰ ਵੇਖਾਂ ਜਲਦੀ ਮੇਰਾ ਟ੍ਰੇਨ। ਜਾਣਨ ਵਾਲਾ ਮਿਲ अच्छा जी, ਜਾਏ अबासीन एक्सप्रेस आजकल भी है। अरे बकवास कर रहा है वो कदों दी बंद हुई है अबासीन की एक बात मुझे याद है, मैं लाहौर से उकाड़ा अक्सर अबासीन पे जाया करता था। ये आगे कराची नहीं जाती, ये टर्न ले लेती है और कोयटा जाती है। मैं कोटअद्दू भी इस पे गया हूँ अबासीन पे। एक चनाब एक्सप्रेस होती थी, हाँ जी एक तेज रॉ होती थी, एक खैबर मेल होती थी, अवाम एक्सप्रेस होती थी, तेज गाम सबसे तेज होती थी। पता नहीं ये अब है कि नहीं, एक ये ना जी नाम चेंज हो गए। अब तो कराक्रम आ गई है, शालीमार आ गई है, नाइट कोच है सब। चिल्तन होती थी कि चिल्तन चिल्तन भी, बिल्कुल चिल्तन भी होती थी। और फैसलाबाद जाया करती थी डाची। हाँ और आपको ये भी पता है कि आज भी पाकिस्तान में एक ट्रेन ऐसी है जिसे घोड़े खींचते हैं। हैं ਉਹ ਕਿੱਥੇ अच्छा हम उत्थे घोड़े दे नाल ना जाके बह जावी आ खोटे दे नाल ते तू बैठी है घोड़िया ना केड़ी ट्रेन चलती है जी? ये जड़ा वाला रूट पे चलती है, ये अपना ट्रैक है। और ये सरगंगा राम ने जो बनाई थी। हां ये लाहौर की जो मौजूदा शक्ल है ये सरगंगा राम की दी हुई। ओकाड़ा का पहला टरबाइन पावर हाउस रेनाला खुर्द में सरगंगा राम ने, इंजीनियर थे ना, बड़े बाकमाल इंजीनियर थे। हैट्स ऑफ टू हिम। ਜਨਾਬ ਟੀਟੀ ਨੇ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਟਿਕਟ ਪੁੱਛੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਨੱਸ ਕੇ ਚੜਿਆ, ਟਿਕਟ ਲੈ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ। ਤੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨੇ TT ਕਿਹਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਟਿਕਟ ਨਹੀਂ ਤੇ ਜੁਰਮਾਨਾ ਹੋਏਗਾ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਨ। ਕ੍ਰਾਸ ਪਿਆ, ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਪਈ ਪਰਲੇ ਪਾਸੇ, ਮੇਰਾ ਮਸੇਰ ਸੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਓ ਮਸੇਰਾ ਜ਼ਰਾ ਇੱਧਰ ਆ, ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਜਨਾਬ ਉਹਨੇ ਛਾਲ ਮਾਰੀ, ਇੱਧਰ ਆਇਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੈ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਟਿਕਟ ਨਹੀਂ ਲਈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਜੁਰਮਾਨਾ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਨੇ। ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਵੀ ਉਧਰ ਐਸੇ ਚੱਕਰ ਹੀ ਫੜਿਆ ਗਿਆ। ਮਗਰ ਜਨਾਬ ਦੇਖੋ ਇਹ ਵਕਤ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਬਚਪਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਮਗਰ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਵੀ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ। ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਅੱਗੇ ਗਿਆ, ਸਮੋਸੇ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਨਿਕਲਦੇ अच्छा ਨੇ। मेरा बस चले ना, ਇਹਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦੇ ਚੱਲ ਅਸਲ ਜੀ ਜਦੋਂ ਟ੍ਰੇਨ ਲੇਟ ਹੁੰਦੀ ਨਾ ਇਹ ਫਿਰ ਬਕਵਾਸ ਕਰਕੇ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਐਂਟਰਟੇਨ ਕਰਦਾ। कभी नजरात आज के शो का वाह भाई वाह बहुत बढ़िया था भाई, मजा आ गया। अमानुल्लाह खान साहब ने, इनकी जुगतें कमाल थी इसमें, डायलॉग 2-3 थे बस लेकिन उसी में कमाल मजा आ थे। गया हाँ। इनके। बाकी नासिर चिन्नोटी बढ़िया जब ये लग रहा आफ्ताब इकबाल को छेड़ते हैं ना, हाँ। जब ये मैं कह रहा था नासिर चिन्नोटी, इनका गेटअप काफी फनी लग रहा था इसमें, मजा आया देख के। चलो यार बताना कैसा लगा रिएक्शन। वीडियो रिएक्शन पसंद आया तो नीचे थैंक्स बटन जाके दबा देना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।